बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऑडियो के बाद अब वीडियो भी लीक हो गई है और सबके सामने आ गई है। अब इस पर तबसरे हो रहे हैं। काजी फाइज ईसा साहब को जो रिपोर्टर्स बहुत पसंद हुआ करते थे, आज वही काजी फाइज ईसा के निशाने पर हैं। तमाम कोर्ट रिपोर्टर्स को, सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट रिपोर्टर्स को, सीनियर रिपोर्टर्स को काजी साहब ने कहा कि ये डॉलर्स के लिए सब कुछ करते हैं, झूठ बोलते हैं, ये गालियां देते हैं और इस तरह की बातें वो कर चुके। अब जनाब कोर्ट रिपोर्टर्स बड़े गुस्से में हैं और वो अपने गुस्से का इजहार भी कर रहे हैं। दूसरी तरफ जजेस भी अपनी बात पर डट गए हैं और 8 जजेस ने कह दिया है इनफ इज इनफ। और सिर्फ ये 8 जजेस नहीं हैं, बल्कि दीगर सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी इनके साथ खड़े होते नजर आ रहे हैं। अंदर की खबर अब सामने आई है, वो भी हम आपसे शेयर करेंगे। पहले बात करते हैं काजी फाइज ईसा साहब की वीडियो की, उसके बाद आर्टिकल 6 की भी बात करेंगे और होने क्या जा रहा है, किस तरह से अब कह दिया गया है कि पीछे हटने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये सब बातें हम करेंगे इस वीडियो में। पहली चीज़ ये है कि काजी फाइज ईसा साहब की वीडियो सामने आई है जिसमें नज़र आ रहा है कि वो अपनी अहलिया के साथ हैं और कोई और खातून है, जिसमें वो किसी बेकरी पर गए हुए हैं और उस बेकरी में वो कोई चीज़ ख़रीदारी कर रहे हैं। तो अंदर से वो शख्स जो यानी वो लड़का जो वहाँ पर चीज़ें प्रोवाइड करने के लिए है, सर्विस दे रहा है, सर्व कर रहा है, वो पूछता है कि ये काजी फाइज ईसा हैं और उसके अल्फाज होते हैं ये ईसा फाइज हैं, इस तरह वो बोलता है, 1-2 मरतबा पूछता है। तो वो खातून फिर बताती है काजी फाइज ईसा साहब को कि ये पूछ रहा है। काजी साहब कहते हैं क्या कह रहा है, क्या कह रहा है? तो वो कहती हैं कि जी ये कह रहा है काजी फाइज ईसा हैं। जब इस तरह से अभी जवाब सवाल हो रहे होते हैं तो वो शख्स कहता है कि लानत हो आप पर। वो 2-3 दफ़ा ये बात दोहराता है काजी साहब के हवाले से। अब ये वीडियो इस वक्त वायरल हो रही है और ये की है जनाब वीडियो वायरल एहतशाम अली अब्बासी, ये रिपोर्टर हैं और इन्होंने पहले कहा कि जी चूँकि काजी साहब ने सब पर इल्ज़ाम लगा दिया है तो रात को 9 बजे फिर मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा और उसके बारे में बताऊँगा। अब एहतशाम अली अब्बासी जो रिपोर्टर हैं वो ये वीडियो शेयर करते हुए साथ कहते हैं दुकानदार के पास अगर ग्राहक के तौर पर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट आ जाए वो पहले सेल्फियां लेगा, फिर अपनी दुकान का सारा सामान उठाकर दे देगा, मगर यहाँ दुकानदार अपना तैयार माल देने की बजाय चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फाइज ईसा को किन अल्फाज में वेलकम कर रहा है चीफ साहब ही बता सकते हैं। ये अवाम का प्यार है या आगे यानी खाली जगह ... वीडियो बनाने वाला और इसकी फैमिली इस वाक़े के बाद से अगवा हो चुके हैं। ये एहतशाम अली अब्बासी कर रहे हैं रिपोर्ट के, वीडियो बनाने वाला और इसकी फैमिली इस वाक़े के बाद से अगवा हो चुके हैं। काजी साहब से एक रिक्वेस्ट है, अवाम तब ही प्यार करती है जब आप इंसाफ पर मबनी फैसले करते हैं। मेहरबानी फरमाकर इस फैमिली को छुड़वा दें, बजाय इसके कि काजी साहब खुद एहतसाबी करते हैं। इसकी बजाय इन्होंने मुतलका बेकरीज की ब्रांचेस के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई शुरू करके इन पर ताकत का नाजायज़ इस्तेमाल करके इनको सील करवाना शुरू कर दिया। अब सुप्रीम कोर्ट के बहुत सीनियर रिपोर्टर और ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट जर्नलिस्ट एसोसिएशन के जॉइंट सेक्रेटरी भी रहे और कई इदारों में काम कर चुके, अभी भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से वाबस्ता हैं, बिशारत राजा साहब, वो एहतशाम अली अब्बासी के इस वीडियो शेयर करने पर कहते हैं नाम पूछकर लानत भेजी गई, फिर कुछ अरसे बाद इस बेकरी को सील करवाया गया क्योंकि लानत जो भेजी गई थी। ये बिशारत राजा साहब सीनियर सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर हैं। ये वही हैं जिन्होंने अभी हाल ही में फुल कोर्ट रेफरेंस में काजी फाइज साहब को उनके खड़े होते हुए कह दिया, जब काजी साहब ने कहा जी देखें पहले तो पता लग जाता था कि जो बेंच है क्या फैसला करेगा, तो उन्होंने उनके सामने कहा कि जी हमें अभी भी पता लग जाता है कि कौन सा बेंच क्या फैसला देगा, हमें सब पता है, चल जाता है अभी तो। और बहुत सी बातें जनाब अब हो रही हैं। अच्छा, ये तो अब ये वीडियो आ गई, उसका चर्चा है, हर तरफ शेयर हो रही है। अब जनाब सुप्रीम कोर्ट में क्या चल रहा है, टकराव कितना शदीद हो चुका है। अब आप देखिए कि वो लोग जो काजी फाइज ईसा के साथ खड़े होते थे, आज वो कह रहे हैं, मैं नाम ले लेता हूँ, असद तूर हैं और उनके साथ अदील सरफराज साहब, ये इन्होंने दोनों वीडियो की है, बहुत लोग उसको देख रहे हैं। तो उसमें वो कहते हैं असद तूर साहब के मैं तो अब कफ़ारा अदा कर रहा हूँ कि मैं काजी साहब के हक़ में बात करता था और इस तरह से, और वो कहते हैं कि जो अब काजी फाइज ईसा को बाउसूल कहे उससे बड़ा बदकिरदार और बददियानत झूठा शख्स कोई हो नहीं सकता। ये बात असद तूर कह रहे हैं और साथ वो कहते हैं कि जी इनफ इज़ इनफ और पीछे हटने का सवाल ही पैदा नहीं होता। 8 जजेस डटे हुए हैं, वो पीछे नहीं हट रहे, कोशिशें हो रही हैं उनको तोड़ने की हर तरह से, पहले भी हुई अब भी हुई हैं। लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जिस तरह से तहम्मुल का मुजाहरा किया और आखिरकार फिर वो फट पड़े,
ابھی منیب اختر صاحب کے بارے میں بھی آ رہی ہیں خبریں، دیگر ججز کے بارے میں بھی آ رہی ہیں، بہت سی اطلاعات ہیں۔ جس طرح میں نے عرض کیا کہ یہ خبریں بھی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ قاضی صاحب جس طرح 5 مہینے سے زیادہ انہوں نے چیمبر ورک کیا، بینچز میں نہیں آئے، کیسز ہی نہیں سنے، تو سارے ججز اگر یہ کہہ دیں گے تو پھر قاضی صاحب کی کیا پوزیشن اس وقت ہوگی۔ اسی طرح سے خط و خطابت کا سلسلہ تیز ہو سکتا ہے۔ ابھی قاضی فائز صاحب جو ہیں وہ پہلے وار کر چکے ہیں، کبھی عطر من اللہ پر، کبھی عائشہ ملک صاحبہ پر، کبھی منصور علی شاہ پر، کبھی منیب اختر پر، یہ سب کچھ دیکھا۔ تو اب جواب بھی آ رہے ہیں، لیکن اب یہ دونوں طرف سے جنگ شدید ہونے جا رہی ہے۔ اسی دوران میں عمران خان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ گینگ آف 3 ہے جس کو ایکسٹینشن دینے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے، اور چیف الیکشن کمشنر کو پتا ہے کہ اس پر آرٹیکل 6 لگے گا۔ آرٹیکل 6 آپ جانتے ہیں آئین شکنی بغاوت کا مقدمہ ہوتا ہے اور اس میں پھانسی تک کی سزا ہوتی ہے۔ تو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ اس کو پتا ہے، اسی لیے جو اس نے الیکشن ریگنگ کروائی ہے اس پر پردہ ڈالنے کے لیے وہ سب کچھ کر رہا ہے، اور وہ مخصوص نشستیں سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود وہ ہمیں دینے کو تیار نہیں ہے۔ اس کو پتا ہے کہ یہ پکڑا گیا ہے اور پکڑا جائے گا۔ اب اس لیے اجلاس پر اجلاس ہو رہے ہیں، اجلاس پر اجلاس ہو رہے ہیں۔ سب کو سمجھ آ رہی ہے کہ سپریم کورٹ میں کیا ہو رہا ہے، قاضی فائزہ صاحب اس کے بینیفیشری ہیں اور اس لیے وہ سسٹم کو آگے لے جانا چاہتے ہیں۔ یہ سب باتیں عمران خان نے کہی ہیں، اور صحافیوں سے جیل میں گفتگو کرتے ہوئے، غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے بات کی۔ اب جو اجلاس پر اجلاس الیکشن کمیشن میں ہو رہے ہیں وہ ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے کہ کیا بنے گا، کیونکہ چیف الیکشن کمشنر پر ظاہر پریشر ہے اور حکومت کہتی ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ نے یہ کرنا ہے۔ زیادہ تر بھی امکانات یہی ہیں کہ ترمیم کے لیے الیکشن کمیشن وہ سب کچھ کرے گا جو حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے۔ اب تک ہم نے پچھلے 2.5 سال میں یہی دیکھا ہے، اور سپریم کورٹ کے احکامات کی کھلی خلاف ورزی ہوئی ہے، اب بھی ہوئی ہے، پہلے بھی ہوئی ہے۔ پہلے 90 دن کے اندر الیکشنز کا کہا گیا، وہ نہیں ہوئے، اس کے بعد جب کہا گیا تب بھی نہیں کیے۔ قاضی فائزہ صاحب تک جب تک چیف جسٹس نہیں بن گئے تب تک الیکشنز نہیں کروائے گئے۔ اب بھی قاضی فائزہ کنٹینیو کریں گے، آئینی عدالت میں وہ چیف بن جائیں گے، سپریم کورٹ سے ساری پاورز لے لی جائیں گی، اور اس کے بعد ہی سسٹم جو ہے مزید آگے چل پائے گا۔ یہ اب ساری باتیں ہو رہی ہیں، اور اس میں جو بڑی خبریں آ رہی ہیں ان میں ایک خبر یہ ہے کہ عمران خان نے جمعے کو سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کی کال دے دی ہے۔ عدلیہ کے حق میں یہ احتجاج کی کال دی گئی ہے۔ راولپنڈی اسلام آباد کے وکلاء سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کریں گے۔ یہ جناب اب جمعے کو احتجاج ہونے جا رہا ہے وکلاء کی طرف سے عدلیہ کے لیے، عدلیہ کی آزادی کے لیے، عدلیہ کو بچانے کے لیے، سپریم کورٹ کو بچانے کے لیے۔ اس کے ساتھ جمعے کو سپریم کورٹ کے باہر احتجاج ہوگا، تو ہفتے کو راولپنڈی میں جلسہ ہوگا، اتوار کو کراچی میں ریلی ہوگی۔ پی ٹی آئی نے عدلیہ سے اظہار یکجہتی کے لیے احتجاجی حکمت عملی طے کر لی ہے۔ اور جناب آپ دیکھیں کہ ثاقب بشیر صاحب ایک اور بڑا نام رپورٹرز میں کہتے ہیں ایسے محسوس ہو رہا ہے جب تک آئینی ترامیم ہو کر پورا سٹرکچر تبدیل نہیں ہو جاتا تب تک الیکشن کمیشن میٹنگ پر میٹنگ کرتا رہے گا۔ ثاقب بشیر صاحب کہتے ہیں ہم سمجھتے تھے کہ قاضی فائزہ صاحب آئیں گے تو مظلوم لوگوں کی آواز بنیں گے، وہ کتنے وائس لیس لوگوں کی آواز بنے۔ مسنگ پرسنز کے لیے انہوں نے کیا کیا، ان کے دور میں ماؤں بیٹیوں کے ساتھ کیا ہوا، کتنا عام ہو گیا لوگوں کو اٹھانا، غائب کرنا، ان پر تشدد کرنا، انہوں نے کیا کیا اس پر۔ ابھی حامد میر صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ ایک ایم این اے کو اغوا کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ بھیس بدل کر وہاں سے نکل گیا اور ان کو وہاں سے گرفتار کرنے کی کوشش تھی، لیکن وقت پر ان کو پتہ لگ گیا اور وہ بھیس بدل کر وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ حامد میر صاحب نے ٹویٹ کیا ہے پارلیمنٹ لاجز اسلام آباد میں آج شام ایک ایم این اے کو گرفتار کرنے کچھ لوگ آئے تو موصوف بھیس بدل کر وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اس کا مطلب ہے اگلے ہفتے قومی اسمبلی کا اجلاس دوبارہ بلایا جا رہا ہے اور سومناتھ پر ایک اور حملے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ جناب حملے ہو رہے ہیں، لیکن کچھ لوگ کہہ رہے ہیں، کچھ لوگ ضمیر کے ساتھ، آئین کے ساتھ کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں انف از انف، پیچھے ہٹنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اللہ حافظ۔